बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तुलबा व तालिबात। उर्दू साल अव्वल हिस्सा ग्रामर रुदात नवीसी, इसको इंग्लिश में रिपोर्टिंग कहते हैं। आज के इस सबक के साथ सवाल नंबर 6 के साथ प्रोफेसर इमरान अख्तर सावल आपसे मुखातिब है। प्यारे बच्चों, आज हम रुदात नवीसी को पढ़ेंगे कि रुदात नवीसी होती क्या है। ये आपका सवाल नंबर 6 है। बोर्ड के लिहाज से दो चीज़ें आपको इस बार आएंगी, मुकालमा और रुदात। इनमें से दो आपको आएंगी और एक आपने करनी होगी। ये आपके पास चॉइस है कि आप चाहे तो मुकालमा कर लें, चाहे तो रुदात कर लें। तो अभी हम रुदात को पढ़ने जा रहे हैं। रुदात का मुख्तसर तारुफ और रुदात के कौन से ऐसे रहनुमा असूल हैं जिसको हम फॉलो करते हुए एक अच्छी रुदात लिख सकते हैं। जी बेटा, क़वाइद व ज़वाबित रुदात: किसी तकरीब, मंज़र, सफ़र या हादसे का आंखों देखा हाल, ये 4 ऐसे मौज़ूआत हैं जिन पर रुदात लिखी जा सकती है और आपके सिलेबस में शामिल है। तकरीब से मुराद कोई शादी की तकरीब, कोई तालीमी इदारे की तकरीब, मंज़र कोई आपने तफरीही टूर किया है, सियाहती मुकाम देखा है, उसकी रुदात, सफ़र यानी कि आपने कोई सफ़र किया है तो उसकी रुदात, हादसा कोई आपने नागहानी आफत देखी है तो आप जो उसका आंखों देखा हाल बयान करेंगे वो कहलाएगी रुदात। यानी कि आप किसी को अहवाल बताते हैं तो वो रुदात कहलाती है। एक वाक़या आपने अपनी आंखों से देखा और फिर आपने अपने कलम के ज़रिए दूसरों को दिखाया यानी कि पढ़ाया, तो वो कहलाती है रुदात। नंबर 2 पे हमारा पॉइंट है अल्फाज में उम्दा हकीकी मंजर कशी, कि अल्फाज में आपने उम्दा हकीकी मंजर कशी करनी होती है कि जो अल्फाज का आपने चुनाव किया है वो अल्फाज हकीकत पर मबनी हो और वाक़तन लगे कि ये कोई मसनूई रुदात नहीं है बल्कि हकीकत पर मबनी है। नंबर 3 उम्दा तख़य्युल और गहरा मुशाहदा। उम्दा तख़य्युल यानी कि अच्छा ख्याल और गहरा मुशाहदा। गहरा मुशाहदा बेटा जिसको हम डीप ऑब्जर्वेशन भी बोलते हैं, कि आपका मुशाहदा होना चाहिए कि आपने चीज़ों को बगौर मुतालिया किया, उनको आपने देखा, जांचा, परखा, ऑब्ज़र्व किया, उनका मुशाहदा किया, फिर आपने उनको कलम बंद कर दिया, तो ये आपकी कहलाती है रुदात। नंबर 4 हमारा पॉइंट है वाक़यात का फितरी तरतीब से बयान, यानी कि जब आप रुदात लिखते हैं तो आपने बाकायदा उसका बयान जो करना होता है वो बड़ी खूबसूरती से करना होता है और वाक़यात का फितरी तरतीब से बयान करना है आपने। फितरी तरतीब से मुराद है कि जैसे जैसे तरतीब चल रही है आप वैसे ही उसका बयान करेंगे। अगर एक प्रोफेसर की आप ज़िंदगी लिखते हैं या आप किसी सफ़र की रुदात लिखते हैं तो आप ये बताएंगे जी आप पहले तैयार हुए, फिर गाड़ी आई, फिर हम गए। ये नहीं कि पहले हम टूर से हुआ फिर गाड़ी आई, ऐसा नहीं होगा। नंबर 5 वाक़यात की जुज़ाइयत निगारी से तस्वीर कशी। जुज़ाइयत निगारी किसको बोलते हैं बेटा? छोटी छोटी बात को बयान करना और ऐसी ऐसी बात को बयान करना जिससे मंजर कशी हो, तस्वीर खींची जाए, आपने नक्शा खींच के रख दिया हो अल्फाज में। छोटी छोटी बात को भी बड़ी तरतीब के साथ और बड़ी खूबसूरती से बयान किया गया हो। नंबर 6 है मौजू शेरी और नसरी हवाला जात, यानी कि आप जिस तरह तशरीह में शेरी हवाले लिखते हैं, नसरी हवाले लिखते हैं, आप इसी तरह रुदात में भी लिख सकते हैं।
مطلب کہ آپ ایک روداد لکھ رہے ہیں نعتیہ مشاعرے کی، جو کہ آپ کے سلیبس میں تو شامل ہے لیکن شارٹ سلیبس میں شامل نہیں ہے، آپ اس کی روداد لکھتے ہیں، تو آپ کیا کرتے ہیں کہ باقاعدہ بتاتے ہیں کہ جی روداد میں کہ 5 شاعر اس مشاعرے میں موجود تھے اور ان 5 لوگوں نے یہ شعر پڑھے، ان کے حوالہ بھی آپ بیان کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہے بیٹا بھرپور اور با مقصد اختتام۔ جب آپ نے اس کی اینڈنگ کرنی ہے تو بڑی خوبصورت کرنی ہے، با مقصد کرنی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ ایک حادثے کی روداد لکھ رہے ہیں تو آپ بتائیں کہ اینڈ پہ کہ جی یہ جو حادثہ پیش آیا یہ تیز رفتاری کی وجہ سے پیش آیا، لہٰذا ہمیں تیز رفتاری سے بچنا چاہیے، ہمیں سیٹ بیلٹ باندھنا چاہیے، اگر ہم بائک پر ہیں تو ہمیں ہیلمٹ کا استعمال کرنا چاہیے، یعنی کہ آپ ایک با مقصد اختتام کریں گے جس سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے، اس میں کوئی نہ کوئی لرننگ لیسن ہو۔ پھر ہے بیٹا 3 سے 4 صفحات کا مواد، جتنا آپ کا مکالمہ ہے اتنی ہی آپ کی روداد ہے، 3 سے 4 صفحات مواد کے لیے درکار ہے۔ اور اینڈ پہ بیٹا میں نے نوٹ لکھا ہے روداد ہمیشہ ماضی کی لکھی جاتی ہے یا ماضی میں لکھی جاتی ہے، یعنی کہ اگر میں آپ کو میں لکھوں کہ کل میں نے چھانگا مانگا جنگل میں جانا ہے، میں نے یہ پلاننگ کی ہے، تو وہ میری بیٹا روداد نہیں ہوگی، وہ میری مستقبل کی پلاننگ ہوگی۔ روداد ہمیشہ ماضی میں لکھی جائے گی، جو واقعہ گزر چکا ہوگا اس کا بیان کریں گے۔ بیٹا آگے آپ یہ دیکھیں کہ آگے آپ کا حوالہ جاتی اشعار ہے کہ جو کہ آپ روداد کے شروع میں یا پھر اینڈ پہ ٹاپ اور باٹم میں لکھ سکتے ہیں۔ فقط اس شوق میں پوچھی ہیں ہزاروں باتیں، میں تیرا حسن تیرے حسن بیاں تک دیکھوں، آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، بہوے حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی۔ غالب کا شعر دیکھیے، بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شمار و تماشا میرے آگے۔ یہ بیٹے آپ کا حوالہ جاتی اشعار ہیں، آپ ان کو بھی ترتیب کے ساتھ بیان کر سکتے ہیں، لکھ سکتے ہیں۔ آگے دیکھتے ہیں بیٹا آپ کے شارٹ سلیبس میں ٹوٹل 10 روداد شامل ہیں، ان 10 روداد میں سے 7 روداد تعلیمی ادارے کی تقریبات سے منسلک ہیں، جبکہ باقی 3 روداد مختلف موضوعات پر ہیں، یعنی کہ آپ کے شارٹ سلیبس میں ٹوٹل 10 روداد شامل ہیں، ان میں سے 7 ایسی ہیں جو تعلیمی ادارے کی تقریبات سے منسلک ہیں اور 3 کی اور موضوعات ہیں۔ اب وہ 10 روداد کون سی ہیں آپ کے شارٹ سلیبس میں؟ آئے بیٹا ہم ان کو دیکھتے ہیں۔ جی بیٹا یہ ہے آپ کی روداد، کالج میں ہونے والی سالانہ کھیلوں کی تقریب کی روداد، اپنے کالج میں یوم اقبال کے حوالے سے ہونے والی تقریب، یوم قائد پر ہونے والی تقریب کی روداد، یوم آزادی پر منعقد ہونے والی تقریب کی روداد، کسی میچ کا آنکھوں دیکھا حال، اپنے کالج میں جلسہ تقسیم انعامات کی روداد تحریر کریں، کالج میں منعقدہ مقابلہ حسن نعت کی روداد، کسی شادی کی تقریب کی روداد تحریر کریں۔ یہ بیٹے آپ کی 10 روداد ہے جو کہ 7 تعلیمی ادارے سے منسلک ہیں اور 3 الگ موضوعات پر ہے۔ اگلے لیکچر میں انشاءاللہ تعالی ہم مشترکہ روداد کے نکات ڈسکس کریں گے۔ آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، لیکچر کو سنتے رہیں، تعلیم کے ساتھ وابستہ رہیں۔ اللہ حافظ۔